दूर एक गांव में कालू कौवे को फूल तोड़ने का बहुत शौक था। बाहर का मौसम शुरू था। कालू रंग बिरंगे फूलों को देखकर खुश हो रहा था और वो रेड रेड फूल तोड़ देता है। कितने प्यारे फूल है ये। अरे इन सबको मैं कहता हूँ तोड़कर घर ले जाऊं। और मुझे तो फूल बहुत पसंद है। यहाँ कितने प्यारे फूल हैं। यहाँ मैं किसी पक्षी को नहीं आने दूंगा। ये फूलों वाली वादी मेरी है, सिर्फ मेरी। ये वादी तो बहुत खूबसूरत है। मुझे घर जाने का आज बिल्कुल दिल नहीं कर रहा। अरे ऊपर से बादल आए हुए हैं। मुझे लगता है आज बारिश होने वाली है। अरे मेरा मन तो नहीं है घर जाने को, लेकिन क्या करूं, घर तो जाना पड़ेगा। अगर मैं घर चलेगी, यहाँ पे कोई आ गया फूल तोड़ दिए तो? अरे क्या करूं मैं, जाना चाहिए घर मुझे। वो कालू नकम्मा भी बैठा होगा, उसने भोजन भी तलाश नहीं किया होगा। अरे थोड़े से फूल ले जाती हूँ, अपने कमरे में लगा दूंगी। बड़ी अच्छी अच्छी खुशबू आती रहेगी रात को मुझे। फिर रानो कवि उन फूलों के साथ अपने घर में आ जाती है। कालू देखती है कुर्सी पर मजे से बैठा होता है। अरे कालू, तुम सुबह के यहाँ बैठे हुए हो, अभी तक तुमने कोई भोजन तलाश नहीं किया और ना ही घर से बाहर निकले हो। बहुत ही सुस्त और काहिल हो तुम। अरे घर में पानी भी नहीं होगा, मुझे तो पानी भी लाना होगा। तुम तो किसी काम के नहीं हो। अल्लाह, मेरे मत्थे किस चीज को लगा दिया है। फिर रानो कहवी अपनी मटकी उठाकर पानी लेने के लिए चली जाती है। रास्ते में टुन्नी के घर चली जाती है कि टुन्नी को भी साथ ले जाऊं। अरे टुन्नी, जल्दी करो, आओ पानी लेने जाते हैं। मेरे घर आज पानी पीने के लिए बिल्कुल नहीं है, तुम भी मेरे साथ चलो। अरे रानो कवि, अरे मेरे घर तो पानी है, मैं तो आज नहीं जा रही। अरे यार चलो, मैं अकेली हूँ, दोनों चलते हैं। अभी ठंडा ठंडा मीठा मीठा पानी लेकर आते हैं। रास्ते में उन्हें एक बुढ़िया पक्षी मिलती है जो उनसे कहती है कि मुझे एक मटकी पानी भर ला दो। रानो कवि कहती है, हम तुम्हारे नौकर तो नहीं है, तुम्हें पानी भर कर दें, जाकर खुद ले आओ। तुम्हारी टांगे भी तो हैं, हमें कहती हो पानी ले आओ। चलो टुन्नी, देर हो रही है हमें, मुझे घर में और भी बहुत से काम हैं। अरे रानो कव्वी, अरे मैं तुम लोगों को कभी ना कहती, मेरी टांगों में बिल्कुल दम नहीं है, मैं बूढ़िया हो गई हूँ। ये देखो, मेरी टांगें बिल्कुल काम नहीं कर रही हैं, नहीं तो मैं तुम लोगों को कभी पानी लाने का नहीं कहती। रानो कव्वी बहुत बातें सुनाती है उस बुढ़िया पक्षी को। टुनटुनी काली कव्वी को चुप कराती रहती है। अरे रानो कव्वी, चुप हो जाओ, क्यों तू अम्मा को इतनी बातें सुना रही हो? हमने भी तो एक दिन बूढ़ा होना है। अम्मा जी, आप फिक्र मत करें, मैं लाकर दूंगी आपको एक घड़ा पानी का। आप बिल्कुल परेशान नहीं हो। आप इस रानो कव्वी की बातों का बिल्कुल बुरा मत मनाना, ये तो वैसे ही बोलती रहती है। अम्मा जी, मैं यहाँ से रोज पानी लेने आती हूँ, आपको जब जब पानी ज़रूरत होगा आप मुझसे कहना, और आपको खाने के लिए भोजन की ज़रूरत हुई तो आप मुझे कहना, मैं ला कर दूँगी आपको भोजन और पानी भी। आप बिल्कुल परेशान नहीं हो, मैं आपकी बेटी की तरह हूँ। फिर बुढ़िया पक्षी टुन्नी की बहुत तारीफ करती है। रानो कौवी को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वो वहाँ से टुन्नी को कहकर चली जाती है, जल्दी आओ, मैं पानी भरने जा रही हूँ। फिर टुन्नी नदी पर पहुँच जाती है। रानो कवि टुन्नी से कहती है, तुम तो बहुत अच्छा बनने की कोशिश कर रही हो, हमें पहले ही देर हो रही है, तुम्हें तो वैसे भी पानी की ज़रूरत नहीं थी, जाके बुढ़िया को ही पानी दे आओ। मैं तो चली। फिर टुन्नी और रानो कवि पानी की मटकियाँ सर पर उठाती हैं और वो उस बुढ़िया के घर पानी देने के लिए आ जाती हैं। जब टुन्नी और रानो कवि अंदर जाती हैं
وہ تو دیکھ کر حیران رہ جاتی ہیں۔ ارے بڑھیا، تم کتنی جھوٹی ہو، تیرے گھر میں پانی کے مٹکے کتنے ہیں، اور تم ہم سے بھی پانی منگوا رہی تھی۔ ارے یہ لگتا ہے سونے کا مٹکا ہے۔ ارے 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 اماں جی، آپ اس رانو کبھی کا برا مت منانا، یہ لو پانی آپ، ہم چلتے ہیں، پانی دینے ہی آپ کو آئے تھے۔ ارے چلاک بڑھیا اماں، یہ تم لوگوں نے اتنے مٹکے کیوں رکھے ہیں اپنے گھر میں، اور ہم سے بھی چلاکی سے مٹکے سے پانی منگوا رہی تھی۔ رانو کبھی بڑھیا اماں کو ایسی باتیں سناتی ہے۔ ارے رانو کبھی، یہ مٹکے میں صرف ان ضرورت مند پکشیوں کو دیتی ہوں جن کو ان کی ضرورت ہوتی ہے۔ ارے اماں، کیا آپ مجھے بھی یہ سونے کا مٹکا دو گی، میں تم سے اگر مانگوں؟ ہاں رانو کبھی، اگر تم بھی مانگو گی تمہیں بھی دوں گی، اگر تمہیں اس کی ضرورت ہوگی۔ ٹنی کہتی ہے، اماں جی ہمیں نہیں چاہیے آپ کے مٹکے۔ ارے رانو کبھی، تم کیوں ایسی باتیں کر رہی ہو، چلو دیر ہو رہی ہے، ہمیں ابھی گھر چلتے ہیں۔ ٹنی اماں سے کوئی مٹکا نہیں مانگتی، بلکہ اپنا پانی کا بھرا ہوا مٹکا اس اماں کو دے دیتی ہے اور اپنے گھر کی طرف چل آتی ہے۔ رانو کبھی خوشی خوشی گھر آتی ہے اور کالو کو ساری بات بتاتی ہے۔ ارے کالو، تو اب طریقہ بتا، اس بڑھیا سے یہ سونے کا مٹکا ہم کیسے حاصل کریں؟ کالو کوا خاموشی سے رانو کبھی کو دیکھ رہا ہوتا ہے، پھر کہتی ہے، تم تو ویسے ہی پاگل سے ہو، تمہیں کیا سمجھ وہ مٹکا کیسے لینا ہے؟ میں خود ہی کچھ نہ کچھ کر کے مٹکا لے آؤں گی، تم تو بس لیزی بندے ہو، پورا دن سوئے رہتے ہو، سوئے رہو سوئے۔ دوسرے دن رانو کبھی اور ٹنٹنی ندی پر پانی بھر رہی ہوتی ہیں، اور رانو کبھی ٹنٹنی کو دھکا دے کر ندی میں گرا دیتی ہے اور اپنا مٹکا بھی توڑ دیتی ہے۔ ارے ٹنی، یہ کیا، تم نے میرا مٹکا بھی ندی میں بہا دیا اور تو نے میرا پانی بھی گرا دیا، میں کیا کروں، میں مٹکا کہاں سے لاؤں گی، میرے پاس ایک ہی مٹکا تھا، تم نے میرا مٹکا توڑ دیا۔ ارے رانو کبھی شور مت مچاؤ، یہ میرا مٹکا پڑا ہے، تم میرا مٹکا لے جاؤ، میں کسی کے جھوٹے برتن میں پانی نہیں پیتی ہوں، اور نہ ہی میں تمہارا برتن استعمال کروں گی، مجھے نیا برتن چاہیے، نیا برتن، تم نے میرا ندی میں برتن گرا دیا۔ رانو کبھی ٹنی کو بہت باتیں سناتی ہے۔ ٹنی رانو کبھی سے کہتی ہے، ارے رانو، تم ہی نے تو مجھے دھکا دیا ہے ندی میں تو تمہارے سر پر پانی کا مٹکا رکھ رہی تھی۔ لڑتے لڑتے وہ اس بڑھیا کے گھر پہنچ جاتی ہیں۔ ارے پکشی، تم لڑ کیوں رہے ہو، تم لوگوں کو جو یہاں سے مٹکا پسند ہے تم لے جا سکتی ہو۔ رانو کبھی تو سونے کا مٹکا اٹھاتی ہے، لیکن ٹنی تو وہ اپنا کل والا ہی مٹکا اٹھاتی ہے۔ سونے کو مٹکے کو لے کر خوشی خوشی جب گھر آتی ہے، اسے الٹاتی ہے، اس میں تو وہ کاٹنے والی مکھیاں باہر نکلتی ہیں۔ ارے بچاؤ بچاؤ، کسی نے مجھے کاٹ لیا، ارے ارے بڑھیا، تو نے میرے ساتھ بہت چالاکی کی، ارے بچاؤ بچاؤ، یہ مکھیوں نے مجھے کاٹ لیا، ارے میرا جسم، ارے میرا کیا قصور تھا۔ دوسری طرف ٹنی جب پانی کا مٹکے کو الٹاتی ہے، اس میں سے تو سونے کے سکے گرتے ہیں۔ ارے اماں جی، آپ کتنی دیالی ہیں، آپ کتنی اچھی ہیں، آپ نے ہماری کتنی مدد کی ہے، میں آپ کی اس نیکی کو کبھی نہیں بھولوں گی۔ ٹنی کو اس کی اچھائی کا بدلہ مل جاتا ہے اور رانو کبھی کو اس کی لالچ کی سزا مل جاتی ہے۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، ہمیں کبھی بھی کسی چمکتی شے کے پیچھے لالچ نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جو ہمارے پاس ہو اس میں خوش ہو جانا چاہیے اور بوڑھے لوگوں کی خدمت کرنی چاہیے۔ اگر آج کی کہانی اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ہمیں آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے، نیچے
بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی کہانیاں آپ تک پہنچتے رہیں اور ہماری اچھی اچھی کہانیوں کو آپ لوگ انجوائے کرتے رہیں۔